नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं हूँ उम्मे हुज़ैफ़ा और हम पढ़ रहे हैं नहव की क्लासेस। आज से हम इसका पहला लेसन पढ़ेंगे, फिर आहिस्ता आहिस्ता इसके तमाम लेसन्स अपलोड होते जाएंगे। नहव अरबी ग्रामर का वो इल्म है जिसका ताल्लुक़ अल्फाज के आखिरी हरफ के एराब से होगा। नहव से मुराद वो इल्म है जिसका मौजू कलिमा और कलाम है और इसका ताल्लुक़ लफ्ज़ की आखिरी हर्फ की हरकत से है। लफ्ज़ की आखिरी हर्फ की हरकत से क्या मुराद है, इसको इस तरह से समझिए जैसे हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम 3 जगहों पे लेते हैं। एक दरूद पाक में जब हम कहते हैं अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन, उसमें दाल पर तनवीन आती है जर्री हालत में यानी ज़ेर की फॉर्म में। फिर हम कलमा पढ़ते हैं, पहला कलमा तैयब ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, उसमें हम दाल के ऊपर तनवीन पढ़ते हैं पेश या ज़म्मा की सूरत में, और ये पहले ज़ेर हुआ अब ये पेश हुआ। इसके अलावा हम जब दूसरा कलमा पढ़ते हैं अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, तो हम दाल पर ज़बर पढ़ते हैं इस तरह से। तो आप देख रहे हैं ये दाल जो आखिरी कलमा है जो महल एराब है, यानी वो जगह जिसके ऊपर एराब आता है वो तब्दील हो रहा है, ज़ेर पेश और ज़बर हो रहा है। ऐसा क्यों होता है, इस बात का जवाब हमें नहव में मिलता है। जैसे जैसे आगे पढ़ेंगे इन तमाम सवालों के तसल्ली बख्श जवाब मिलते जाएंगे। इस वक्त अहम यह है कि ये पढ़ा जाए कि कलमा या स्पीच, इसके कितने पार्ट्स होते हैं अरबी ज़ुबान में। इंग्लिश में 8 पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं, लेकिन हमारे लिए अच्छी ख़बर यह है कि अरबी में सिर्फ 3 ही होते हैं। वो कौन से हैं? इसम, फ़ेल और हरफ। इसम को नाउन बोलते हैं और नाउन किसी भी चीज़ की या जगह का नाम होता है। ये एक मानी पे दलालत करता है और इसमें वक्त नहीं पाया जाता, यानी टाइम का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं होता। ज़ैदुन, ये एक शख्स का नाम है। मक्कातुन, बाय डिफ़ॉल्ट अरबी का हर लफ्ज़ रफ़ई हालत में होता है। रफ़ई हालत मतलब पेश में होता है। ये टर्मिनोलॉजी भी आहिस्ता आहिस्ता आ जाएगी। तो पेश हमने हर लफ्ज़ के आखिर में देना है। मक्कातुन और रजुलुन, रजुलुन आदमी को कहते हैं, मर्द को। अब हमने फ़ेल देखा। फ़ेल में देखिए फ़ेल में क्या होता है, ये भी एक ही मानी पे दलालत करता है, यानी इसका भी 1 मीनिंग होता है। लेकिन इसके अंदर इसम से फ़र्क क्या है कि इसके अंदर वक्त या ज़माना पाया जाता है। ठीक है, एक आज का वक्त है जब हम इंशाअल्लाह अरबी सीख रहे हैं, एक फ्यूचर यानी मुस्तकबिल का वक्त होगा जब ये ज़ुबान हमें बहुत हद तक इंशाअल्लाह आ जाएगी, और एक पास्ट का वक्त था जब ऐसा कोई सीन नहीं था। द्वारबा फ़ेल माजी है, फ़ातहा फ़ेल माजी है और यंसुरु जो है फ़ेल मुज़ारे है। फ़ेल मुज़ारे जो है ये हाल और मुस्तकबिल का मजमुआ है। अरबी ज़ुबान में हाल और मुस्तकबिल के लिए एक ही सीगा आता है, एक ही अंदाज़ होता है जिससे ये लिखा जाता है। इसम और फ़ेल हो गया। उसके बाद हमारे पास आ गया हरफ। हरफ क्या होता है? हरफ को आर्टिकल कह लें या प्रीफिक्स कह लें, जो असमा से पहले लग जाते हैं। जैसे मिन मतलब से, इला यानी तरफ, अला यानी ऊपर। ये हरूफ हैं, इनके अपने मानी उस वक़्त तक वाज़ेह नहीं होते जब तक ये किसी दूसरे कलमे के साथ अटैच ना हो जाएं। तो ज़रूरी है कि हरूफ अपना मुकम्मल मानी देने के लिए किसी दूसरे कलमे के साथ जुड़ जाएं, तो इनके अंदर एहतियाज पाई जाती है कि इनको ज़रूरत होती है अपने मुकम्मल मानी देने के लिए कि ये किसी दूसरे कलमे के साथ जुड़ जाएं। हम जो सबक का आगाज़ करेंगे प्रैक्टिकल वे में पढ़ेंगे, हरूफ से आगाज़ करेंगे, और जिस तरह उर्दू में जोड़ तोड़ होते हैं वैसे ही हम जोड़ तोड़ बनाते हुए जुमले बनाते जाएंगे। हरूफ को बेसिक जो उसकी डिवीज़न की है वो हरूफ हिजा में है, यानी अलिफ बा ता सा जीम, और हरूफ आमला में है। हरूफ आमला जो इसम में यानी नाउन से पहले अगर लग जाएं और उनमें तब्दीली करें तो उस हिसाब से उसकी
5 کیٹیگریز ہیں، لیکن ہم ابھی 2 ہی پڑھیں گے اور ان 2 کو ہی آگے جوڑیں گے۔ ایک حروف جارہ ہوں گے اور دوسرے حروف مشبہ بالفعل۔ حروف مشبہ بالفعل سے آغاز کرتے ہیں۔ مشبہ سے مراد ہے ریزمبلنس، با سے مراد ہے ود، فعل سے مراد ہے ورب، یعنی یہ وہ آرٹیکلز ہیں that resemble with verbs، یعنی ان کے معنوں میں فعل کا معنی پایا جاتا ہے۔ کس طرح؟ یہ الفاظ دیکھیے کیا ہیں، ان، ان، کأن، لیکن۔ ان اور انا یہ حرف تحقیق ہیں، ان کے بعد جو بات کی جائے گی وہ ریسرچ بیسڈ ہوگی، اس پہ کسی قسم کا شک نہیں ہوگا، اس میں بہت زیادہ تاکید بڑھ جائے گی۔ تو یعنی ان کے میننگ میں یہ آ گیا کہ میں نے تحقیق کی ہے۔ جب ایک پورا فعل ان کے میننگ میں آ رہا ہے تو ہم یہ کہیں گے کہ ان کی مشابہت ہے فعل کے ساتھ، اس لیے ان کو حروف مشبہ بالفعل کہتے ہیں، لیکن بہرحال یہ حروف ہوتے ہیں۔ انا سے مراد ہوگا بے شک، انا سے مراد ہوگا یہ کہ۔ انا اور انا کا فرق کیسے کریں گے؟ انا جملے کے آغاز میں آئے گا، انا جملے کے مڈ میں، جیسے ان اللہ علی کل شیء قدیر شروع میں آیا، اور اشہد ان محمدًا عبدہ و رسولہ، اشہدو کے بعد آیا تو انا درمیان میں آیا۔ تو انا اور انا ایسے حروف ہیں جن سے آگے آنے والے جملے کو ایک ٹروتھ، ایک فیکٹ، ایک حقیقت قرار دیا جا سکتا ہے اور اس میں بہت تاکید بڑھ جاتی ہے۔ کأنا جیسے انگلش میں ہوتا ہے ایز اف، ایز اف سے مراد ہے گویا کہ، تو کأنا کو حروف تشبیہ کہیں گے، اور یہ حروف تشبیہ اس طرح کے جیسے ایک شے کو دوسری شے کے ساتھ ہم ریزمبلنس دے رہے ہیں، کہ وہ لوگ جو جانتے بوجھتے قرآن نہیں پڑھتے وہ ایسے ہیں جیسے گویا کہ وہ بلائنڈ ہیں، میوٹ ہیں اور ڈمب ہیں اور ڈیف ہیں، یعنی گویا کہ وہ اندھے ہیں، گونگے ہیں، بہرے ہیں۔ اور کأنا وہ کتاب کو ایسے پیچھے پھینک دیتے ہیں، کأنہم لا یعلمون، گویا کہ وہ اس کو جانتے ہی نہیں ہیں۔ تو کأنا میں ہم ایک شے کو دوسری شے سے تشبیہ دیتے ہیں اور اس کے لیے اردو کا لفظ گویا کے استعمال ہوتا ہے۔ 3 ہو گئے، ان، کأن، لیکن، لیتا، لعل۔ لیکن لیکن کے سینس میں آئے گا، اس کو حرف استدراک کہیں گے، یعنی جو کلمہ، جو سپیچ ہم جتنی بات کہہ چکے، اگر اس میں کوئی شبہ ہے یا کوئی وہم پیدا ہوا ہے، اس وہم کو دور کرنے کے لیے وضع کیا گیا ہے۔ جیسے ہم کہہ رہے ہیں 2 بندے ایک ہی جگہ کھڑے ہیں، زید اور بکر ایک مقام پر کھڑے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ زید چلا گیا، تو اگر یہ وہم پیدا ہوتا ہے کہ کیا بکر بھی چلا گیا، تو ہم کہیں گے لیکن بکر وہیں کھڑا ہے۔ تو لیکنہ کا لفظ جو ہے وہ لیکن کے سینس میں یوز ہوتا ہے اور یہ جملے میں پیدا ہونے والے وہم کو دور کرتا ہے۔ اس کے بعد اگلا لفظ ہے لیتا۔ لیتا جو ہے یہ حروف تمنی ہے، تمنا اور خواہش کے اظہار کے لیے وضع کیا گیا ہے۔ یہ ممکن اور محال، یعنی ایسی چیز جو پاسبل ہو اور ایسی چیز جو پاسبل نہ ہو، دونوں کے لیے یہ لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ جیسے قرآن میں آتا ہے کاش میں مٹی ہی ہوتا، یا لیتانی، افسوس، ہائے افسوس میں کیوں کھڑا ہو گیا، کاش میں مٹی ہی ہوتا۔ تو ایسی بات جو نہیں ہو پائے گی، جس میں کوئی امید نہیں ہے، جس کے حوالے سے بس کاش ہی ہے، تو ایسی بات شروع کی جاتی ہے لیتا کے لفظ سے، حرف سے۔ لعل، لعل کے اندر امید ہوتی ہے، تو اس کو کہیں گے یہ حرف ترجیہ ہے۔ رجا کا لفظ آپ کو معلوم ہوگا، رجا یعنی امید۔ تو لعل ممکن باتوں کے لیے ہوتی ہے جس کی حوالے سے دل میں یہ خواہش یا امید ہوتی ہے کہ یہ ہو جائے گی۔ تو لعل جیسے آئے لعلکم تہتدون، کہ امید، تمہیں کتاب دی گئی ہے، امید ہے کہ تم ہدایت پا جاؤ گے۔ تو یہی ہمارا آج کا سبق تھا، جس میں بنیادی طور پر یہ 6 الفاظ سیکھنے ہیں، ان، کأن، لیکن، لیت، لعل۔
یہ سبق یہیں ختم ہوگا. جب اگلے ہم اسباق آئیں گے تو اس میں ہم بتائیں گے کہ ان کا کیا کاز اینڈ ایفیکٹ ہے اپنے بعد میں آنے والے اسما کے اوپر، اور اگر وہ اسما ظاہر ہیں یا اسما ضمیر ہیں ان کا فرق بھی بتایا جائے گا کہ وہ کس طرح سے اعراب بدلتے ہیں اور ان کو جوڑا کیسے جاتا ہے. تو ویٹ فار دا نیکسٹ لیسن. بہت شکریہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم.